बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर सलीना हसन है और आज मैं जिस टॉपिक के बारे में बताऊंगी वो हमारे पाकिस्तान में बहुत कॉमन, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। उसका नाम है ये सफ़ेद चीनी। ये सफ़ेद चीनी आपको नज़र आ रही है, ये हर घर में, पाकिस्तान के एक एक घर में, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो पढ़े लिखे हो, चाहे वो इलिटरेट हो, हर किस्म के, हर रंग नस्ल पाकिस्तान में जितने लोग हैं इसका बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हैं। इसको कहते हैं सफ़ेद चीनी और इसका बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हैं, और जो कि एक पॉइज़न है। सचमुच ये एक पॉइज़न है। बेसिकली ये गन्ने के दरख्त से बना होता है और जो गन्ना होता है उसको प्रोसेस किया जाता है। उसको प्रोसेस करके उसमें ब्लीचिंग एजेंट डाल के ये वाइट चीनी शुगर तैयार की जाती है। तो ये इतनी डेंजरस है और इसका बेदरेग इस्तेमाल, स्पेशली रमज़ान में शरबत एक तो मीठा, उस पर इतनी चीनी, हर चीज़ में चीनी डालते हैं, हर चीज़ में। और हमारे यहाँ एक मिथ है कि जी पराठे नहीं खाएंगे मोटे हो जाएंगे, चिकना नहीं खाएंगे ये मोटे हो जाएंगे, ये बड़े का गोश्त नहीं खाएंगे इसमें कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा, ये पराठा नहीं खाएंगे इसमें बहुत ज़्यादा तेल लगा हुआ है, ये सालन है इसमें बहुत तेल है। उससे ज़्यादा डेंजरस चीज़ जो है, चिकनाई से ज़्यादा डेंजरस चीज़ है ये वाइट शुगर। और ये क्यों है मैं बताती हूँ। इस वाइट शुगर का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो बहुत ज़्यादा होता है, यूँ आपके ब्रेन में जाता है और यूँ नशा पैदा करता है। इसका नशा कोकेन से ज़्यादा है, यानी कोकेन भी इतना नशा नहीं करता जितना इसका नशा है, क्योंकि उसको इसकी एडिक्शन हो गई है। अब इस एडिक्शन को, क्योंकि वो जब ये आपका ये ब्रेन में जाता है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स इतना ज़्यादा होता है, फ़ौरन असर करता है, यूँ डोपामीन रिलीज़ होता है और आपको नशा चढ़ जाता है और आप बड़े खुश होते हैं कि जी आपने मीठा खा लिया और आपको एक बहुत अच्छा सा महसूस होता है। और अगर ये ना मिले तो आपको उसकी क्रेविंग होती है, इसको एडिक्शन कहते हैं। तो इसका तरीक़ाकार, सबसे पहले तो इसकी क्या डेंजरस है ये सफ़ेद चीनी, क्यों डेंजर होता है, क्यों ये सफ़ेद चीनी इतना ख़तरनाक है, पहले ये भी बताऊंगी। और इसका प्रोसेस क्या, प्रोसेस ये है कि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत ज़्यादा आता है, इंसुलिन रेजिस्टेंट को ये बढ़ा देता है, तो फ़ौरन शुगर का इफेक्ट होता है आपकी बॉडी में। शुगर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, खुद फैट में शुगर जो है वो तब्दील हो जाती है। साथ बता दूं, ब्राउन शुगर, जो ब्राउन शुगर है वो भी सफ़ेद चीनी का एक पार्ट है। ब्राउन शुगर में क्या होता है कि वो 5% गुड़ की कोटिंग होती है, लेकिन वो भी ये सफ़ेद शुगर, हम जब होटलों में जाते हैं हमें ब्राउन शुगर के शाशे मिलते हैं, बट दे आर नॉट सेम, दे आर सेम लाइक इट, ये बिल्कुल सेम होते हैं, क्योंकि उसमें सिर्फ 5% कोटिंग होती है और कुछ भी नहीं होता। तो जो ब्राउन शुगर, वाइट शुगर सेम होता है। तो इसका रिप्लेसमेंट क्या है मैं बताऊंगी ज़रूर, लेकिन ये इन दोनों के नुकसान सेम है। ये आपके हार्ट अटैक को बढ़ा देता है, ये आपके प्लेक बनने में जो है ना ये सपोर्ट करता है। तो सफ़ेद चीनी के इस्तेमाल से आपके हार्ट अटैक का भी बहुत ख़तरा होता है। अच्छा, सफ़ेद चीनी से वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ता है। आप 1 महीना सफ़ेद चीनी छोड़ के देख लें, आपको ड्रामेटिकली वज़न कम करने में मदद मिलेगी। अच्छा, अब इसका रिप्लेसमेंट क्या है। मीठे की क्रेविंग मुझे भी होती है, आपको भी होती होगी। इसका रिप्लेसमेंट क्या है और इसको किस तरह ख़त्म करते हैं। सबसे पहले इसको ख़त्म करने का तरीका ये है कि अगर आप चाय में 2 चम्मच चीनी इस्तेमाल करते हैं तो उसको कम करके 1 चम्मच कर दें। अगर आप चाय में 1 चम्मच चीनी इस्तेमाल करते हैं उसको कम करके आधा चम्मच कर लें। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता आप इसको स्किप करें। मीठा घर में बनता है, उसको कोशिश करो कि उसकी मीठे की रिप्लेसमेंट कुछ और हो, चीनी ना हो, उसमें कुछ और हो। तो हम किस तरह उसको रिप्लेस करें मैं बताती हूँ। नंबर वन इसको रिप्लेस करने के लिए, मीठे के लिए गुड़ का इस्तेमाल करें। प्रोसेस नहीं होता है, नेचुरल फूड है, नेचुरल मिठास आपकी क्रेविंग करता है। उससे भी कैलोरीज आपको मिलेंगे, यकीनन मिलेंगे, लेकिन प्रोसेस और अनप्रोसेस में बहुत फ़र्क होता है। गुड़ को आप लेके उसको पीस के रख लें, ग्राइंड करके एक बॉटल में रख लें, और चीनी मतलब चाय की में या कुछ जो आपको मीठे की क्रेविंग हो तो इस्तेमाल करें, गुड़ का इस्तेमाल कर लें। लेकिन गुड़ में भी ब्लीचिंग एजेंट मिलाए जाते हैं। कोशिश करें कि नेचुरल गुड़ हो, जिस नेचुरल गुड़ हमेशा डार्क कलर का होता है, नेचुरल गुड़ इस्तेमाल करें। ठीक है, ये हो गया। गुड़ एक बहुत हेल्दी फूड है और ठीक है आपके कैलोरीज बढ़ जाती है लेकिन कम मकदार में, लेकिन गुड़
چینی سے لاکھ دگنا بہتر ہے. اچھا دوسرا جو چینی کے ریپلیسمنٹ آپ کا کرتا ہے وہ ہے کھجور. آپ چھوارے یا کھجور کو آپ تھوڑا سا ہلکا سا روسٹ کر کے اس کا گرائنڈ کر کے اس کا پاؤڈر بنا رہے اس کو بھی رکھ لیں. مٹھاس کی کریونگ ہو کسی چیز میں ڈالنے کے لیے تو وہ 1 چمچ ڈال لیں. تیسری چیز جو آپ مٹھاس کی کریونگ کو ختم کرتے ہیں وہ کشمش کا استعمال کریں. ریڈ کشمش، بلیک کشمش. بلیک کشمش میں بہت آئرن ہوتا ہے تو انگور سے بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو اگر اپنے جیسے آپ فروٹ چاٹ بنا رہے ہیں، کسٹرڈ بنا رہے ہیں، اس میں زیادہ مقدار میں آپ کشمش استعمال کریں اپنی میٹھے کی کریونگ کو ختم کرنے کے. ظاہر مٹھاس آپ کو چاہیے ہوگی تو وہ کر لیں. چوتھی چیز جو مٹھاس کو آپ کے ریپلیس کرتی ہے وہ ہے مصری کا استعمال. مصری جو دھاگے والی ہوتی ہے وہ زیادہ ہیلدی ہوتی ہے، اس میں کیلشیم اور کاپر ملا ہوتا ہے. اور مصری سے مٹھاس اگر جس چیز میں آپ کو مصری کو آپ دھاگے والی مصری خریدو اس کو گرائنڈ کر کے اس کو بھی بوٹل میں رکھ لیں. اگر آپ کو مٹھاس کی جیسے آپ دودھ پی رہے ہیں یا کسی کوئی ایسی چیز شربت پی رہے ہیں یا کوئی ایسی چیز تو تھوڑی سی آپ مصری کا بھی استعمال کر سکتے ہیں تو وہ بھی آپ کی مٹھاس کی کریونگ کو ختم کر دے گا. جو آپ کی مٹھاس کی وہ ہے چاکلیٹ. آپ کہیں گے چاکلیٹ میں تو اتنی کیلوریز ہوتی نہیں. چاکلیٹ بہت ہی ہیلدی فوڈ ہے اور یہ آپ کے بلڈ فلو کو بڑھا دیتا ہے. چاکلیٹ جو ہوتا ہے وہ اینٹی انفلامیٹری ہوتا ہے. یہ آپ کے ہارٹ کے شریانوں کے پلاک کو ختم کرتا ہے، آپ کے ہارٹ اٹیک کو، فالش کو بچاتا ہے. چاکلیٹ میں فلیونائڈ ہوتے ہیں جو کہ اینٹی آکسیڈنٹ ہوتے ہیں اور اس میں ایک جو اینٹی انفلامیٹری افیکٹ ہوتا ہے جو اس کے پلاک کے افیکٹ کو ختم کرتا ہے. تو چاکلیٹ ڈارک چاکلیٹ والے وہ نہیں جو ہمیں بازار میں ملتے کریم لگے ہوئے اور ساری کریمی چاکلیٹ. ہیلدی چاکلیٹ ڈارک براؤن چاکلیٹ جو ہوتے ہیں وہ بہت ہیلدی ہوتے ہیں. تو اپنی مٹھاس کی کریونگ کے لیے آپ چاکلیٹ بھی کھا سکتے ہیں. اچھا یہ ہو گیا. اور آخری لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ شہد جو ہمارے لیے شفا ہے. تو شہد میں 2 چیزیں خاص بات ہے. ایک اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے اور وہ اینٹی بیکٹیریل ہوتا ہے. کہتے ہیں نا شہد میں شفا ہوتی ہے کیونکہ وہ اینٹی بیکٹیریل ہوتا ہے اور وہ اینٹی آکسیڈنٹ یعنی آپ کو جمان رکھتا ہے. تو شہد کا بھی استعمال کریں اگر آپ کو مٹھاس کی کریونگ ہو. فروٹ چاٹ میں ڈال دیا یا کسی شیک میں ڈال دیا یا لسی ہو رہا ہے اس میں ڈال دیا آپ نے تاکہ آپ کی مٹھاس کی کریونگ ہو. اور جو نیچرل کریونگ ہے وہ آف کورس وہ فروٹ سے آپ کی ختم ہوتی ہے. آپ نے میٹھا فروٹ کھا لیا تو اس سے بھی آپ کی مٹھاس کی کریونگ ختم ہو گئی. لیکن یہ جتنے مٹھاس کی چیزیں میں آپ کو بتا رہی ہوں ایک تو یہ ہیلدی ہے، ایک تو اوریجنل ہے، آرگینک ہے. بس ان کو بھی لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ 1 کلو فروٹ کھا رہے ہیں، اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ 1 پاؤ گڑ کھا رہے ہیں. ان کو بھی آپ کم مقدار میں کھائیں گے. ہمیں بھی کھانے کی چیز کا پورشن بہت میٹر کرتا ہے. اگر آپ اس کو کم پورشن میں لیں گے تو وہ کبھی بھی نقصان نہیں کرے گا آپ کو. تو اللہ تعالیٰ کی جو ہیلدی ہم تو پروسیس فوڈز میں آ گئے نا تو ہم تو جتنی بھی یہ کس میں چینی ملا ہوتا ہے بتاتی. ڈنکن ڈونٹس جو بہت زیادہ شوق سے لوگ بیکری آئٹم کھاتے ہیں، ڈنکن ڈونٹس میں کتنی شوگر ملی ہوتی ہے. کولڈ ڈرنکس جتنے کوکا پیپسی جتنے بھی کولڈ ڈرنکس ہوتے ہیں اس میں ایک کولڈ ڈرنک کی چھوٹی بوتل میں 6 ٹیبل اسپون یعنی 6 چمچے چینی ملی ہوتی ہے. تو کوکا ہو گیا. میدے کی جو بیکری آئٹم ہم جتنے بھی کیک پیسٹریز اور جتنی بھی چیزیں کھاتے ہیں ان سب میں چینی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اگر آپ کو وزن کم کرنا ہے، ویٹ لاس ہے، سب سے پہلا اصول اپنے غذا سے اپنی ڈائٹ سے چینی کا استعمال کر لیں. آپ یقین کریں آپ چھوڑ کے دیکھ لیں چینی آپ کی باڈی میں، آپ کی صحت میں، آپ کی دانتوں میں دانت بھی خراب ہو جاتے ہیں چینی کی وجہ سے، مٹھاس کی وجہ سے. اور آپ کی صحت میں آپ کے جو ایکسٹرا فیٹ ہوتے ہیں اسپیشلی لوگوں کو اکثر شکایت ہوتا ہے کہ میرا پیٹ بہت بڑا ہوا ہے. آپ یقین کریں آپ صرف چینی چھوڑ دیں. اگر آپ کا پیٹ ٹھیک نہیں ہوتا ہے تو آپ بتائیے گا مجھے. یقین کریں کہ اگر آپ کو پیٹ جو ہمارے یہاں پاکستان میں سب سے کامن بیماری ہے لوگوں کے پیٹ جو ہے وہ بڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس کی وجہ ہے کہ ہیوی شوگر کا استعمال کرنا. تو یہ چیزیں بہت کامن ہوئی. تو یہ چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی کہ چینی کتنا ڈینجرس ہے ہماری صحت کے لیے. تو پلیز آپ لوگ اس کو اوائڈ کریں چینی کو اور کم سے کم. اور اس کی ریپلیسمنٹ میں نے بتا دی، مٹھاس ضرور کھائیں لیکن اس کے اوریجنل چیزیں کھائیں، آرگینک جو اللہ نے پیدا کی ہیں. کھجور ہے، گڑ ہے، کشمش ہے، مصری ہے اور چاکلیٹ ہے. یہ ساری چیزیں کھائیں، آپ فروٹس کھائیں. تو یہ آپ کی مٹھاس کی کریونگ. لیکن خدا کے واسطے یہ جو چینی ہے، چینی سے بنی جتنی بھی چیزیں اوائڈ کریں. آپ کا ویٹ صحیح ہوگا. ہمارے یہاں صرف ایک ہی ذہن میں ڈال دیا بس چکنائی سے موٹے ہوتے ہی نہیں. چکنائی بھی سے موٹے ہوتے ہیں لیکن وہ بہت زیادہ چکنائی
कम मिकदार में, क्योंकि चिकनाई भी हमारी बॉडी के लिए ज़रूरत होती है। बहुत सारे वाइटामिन ऐसे होते हैं जो फैट सॉल्युबल होते हैं, उनके लिए चिकनाई ज़रूरत होती है, आपके स्किन के लिए, सबके लिए। तो जो लोग बिल्कुल फैट फ्री डाइट खाते हैं उनको रिंकल्स पड़ जाते हैं, झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। तो बिल्कुल फैट फ्री डाइट बिल्कुल सही नहीं होती, बल्कि जो लेटेस्ट रिसर्च है वो कीटो डाइट सबसे बेस्ट होती है, कि उसमें जो ऑर्गेनिक फैट्स अगर आप इस्तेमाल करेंगे और ये चीनी छोड़ देंगे और शुगर की बनी चीज़ें, जितनी चीनी से बनी चीज़ें चाहिए, आपकी हेल्थ में कितना बेहतरी आएगी आप मुझे बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।